अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अनदर वीडियो। तो जी व्यूअर्स, आज हम कुछ बात कर लेते हैं फंडामेंटल एनालिसिस के ऊपर। फंडामेंटल एनालिसिस फॉरेक्स में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, और आप अगर सही तरीके से फंडामेंटल एनालिसिस को समझेंगे तो आपकी ट्रेडिंग काफ़ी इजी हो जाएगी। आप जिस करेंसी पेयर में, जिस भी पेयर में आप ट्रेड कर रहे होंगे, अगर आपको उसको फंडामेंटल्स का पता होगा, जैसे यूरोप है, यूरोप में कितनी जॉब्स की अपॉर्चुनिटी बन रही हैं, या उनके जो फार्मर इंडस्ट्री है उसमें कैसा काम हो रहा है, नॉन फार्म में कैसा काम हो रहा है, उनका इंटरेस्ट रेट कैसा है, उनका इंटरेस्ट रेट कम है ज़्यादा है, इससे क्या उस करेंसी के ऊपर इफेक्ट पड़ता है, ये सब चीज़ें आपके फंडामेंटल्स हैं। इन फंडामेंटल्स के बारे में बात करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि फंडामेंटल्स जो हैं वो इतने ही इम्पोर्टेंट हैं जितने आपके टेक्निकल एनालिसिस है। अगर आपको फंडामेंटल्स का पता है और साथ टेक्निकल्स की भी ग्रिप है तो आपको ट्रेडिंग के बारे में समझने में बहुत आसानी हो जाएगी। फंडामेंटल एनालिसिस के लिए सबसे पहले चलते हैं ऐसी वेबसाइट पे जिससे हमें पता चलेगा कि हम डेली की जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ हैं फॉरेक्स ट्रेडिंग से रिलेटेड, वो हम कहाँ पे सुन सकते हैं या कहाँ पे देख सकते हैं। इसके लिए एक वेबसाइट है जो कि मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ और आपको भी रिकमेंड करूँगा। ये फॉरेक्स फैक्ट्री के नाम से है। तो जी चलते हैं फॉरेक्स फैक्ट्री पे। अब फॉरेक्स फैक्ट्री को देखिए, हमने ओपन किया है, तो जैसे ही ओपन किया है इसमें देखें सबसे पहले FOMC मेंबर वॉलर स्पीक। अब ये FOMC मेंबर वॉलर, मसलन कि FOMC क्या है। FOMC, अब FOMC जो है आपका फेडरल ओपन मार्केट कमेटी है, ठीक है। अब ये बेसिकली ये सब कमेटी के मेंबर्स हैं, ये डिफरेंट स्पीचेस देते हैं आके, जिससे अफेक्ट होता है। अब ये जो फेडरल रिजर्व बैंक है न्यूयॉर्क का, इसकी कमेटी के मेंबर्स हैं ये सब। अब न्यूयॉर्क का बैंक, फेडरल रिजर्व बैंक के जो मेंबर्स जब भी कोई बात करेंगे तो उसका असर पूरे US के ऊपर होगा। मसलन वो जो भी पॉलिसीज़ देते हैं, जो भी बात बताते हैं, इंटरेस्ट रेट कम करते हैं, ज़्यादा करते हैं, आके जब स्पीच देते हैं कि भाई किस तरह की डेवलपमेंट हम कर रहे हैं, लोगों के लिए क्या आसानियाँ कर रहे हैं, जॉब वैकेंसीज़ दे रहे हैं, ये सब चीज़ें जब वो लोग आके बताते हैं कि हम ये तरक्की के काम कर रहे हैं, ये चीज़ें आपके डॉलर इंडेक्स के ऊपर इम्पैक्ट करते हैं। अब इस तरह देखें कि ये जब आप फॉरेक्स फैक्ट्री को ओपन करते हैं, इसमें ये किसी तरह ना ये ब्लॉक्स कुछ येलो हैं, कुछ ऑरेंज हैं, कुछ रेड हैं। अब ये बेसिकली आपको बता रहे होते हैं कि इस न्यूज़ की नौयत क्या है, मसलन कि कितना इम्पैक्ट डालती है ये न्यूज़ किसी करेंसी के ऊपर। अब जिन पेयर्स के साथ USD लिखा है वो डॉलर्स की न्यूज़ है, ठीक है। अब जिनके साथ न्यूज़ NZD लिखा है ये न्यूजीलैंड की न्यूज़ है, JPY जापानीज़ येन की न्यूज़ है। इसी तरह ये ऑड है, ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर की न्यूज़ है। ये CHF के साथ आपको रेड बॉक्स नज़र आएगा, ठीक है। अब CHF ये बेसिकली है स्विस फ्रांस, ये स्विट्ज़रलैंड की जो है ना करेंसी, उसके लिए यूज़ होता है ये वर्ड, ये साइन जो है CHF है। जैसे आपके पाकिस्तान के लिए PKR, इंडिया के लिए IND, तो ये इसी तरह जिनके जो ये स्विट्ज़रलैंड है इसके लिए CHF यूज़ होता है, ठीक है। अब CHF की जो मसलन के स्विट्ज़रलैंड की जो आज न्यूज़ आ रही है ये रेड बॉक्स में है। रेड बॉक्स में मतलब कि ये एक बहुत इम्पोर्टेंट न्यूज़ है। अब इस इम्पोर्टेंट न्यूज़ पे आप देखेंगे कि CPI न्यूज़ है। CPI न्यूज़ क्या होती है इसको हम डिटेल से आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन आज जो हम न्यूज़ डिस्कस करेंगे वो USD की है, जॉब्स जॉब ओपनिंग न्यूज़। अब ये जॉब ओपनिंग क्या चीज़ है, ये क्या, ऐसे आप एक न्यू बंदा हो उसको इस चीज़ का कैसे समझ लगेगी कि ये जॉब्स कौन है, जॉब ओपनिंग क्या है। तो जी जॉब्स बेसिकली जॉब ओपनिंग और लेबर टर्नओवर सर्वे है। अब इस सर्वे के अंदर वो ये क्या चीज़ बताते हैं, वो ये चीज़ बता रहे हैं कि आपके जो लेबर सेक्टर है, मसलन कि US में लेबर जो हैं वो कितने उनको इस मंथ में जॉब ऑफर्स हुई हैं, ठीक है। और वो जो ट्रांजैक्शंस कर रहे हैं, मसलन उनका जो टर्नओवर है वो कितना, उसमें क्या इम्पैक्ट पड़ा है, मसलन कि उनका ट्रांजैक्शन कुछ ज़्यादा हुआ है। अगर ज़्यादा होगा तो जाहिर सी बात है ये चीज़ हमें ये बता रही है कि जॉब्स की वैकेंसी ज़्यादा है, लेबर को ज़्यादा काम मिला है, दिहाड़ीदार जो बंदा है उसको ज़्यादा काम मिला है।
زیادہ کام تو اسی کنڈیشن میں ملے گا نا جب آپ کا ملک خوشحال ہوگا، لوگ زیادہ کام کروائیں گے، لوگ خوشحال ہیں، ان کے پاس پیسے زیادہ ہیں، تو تبھی وہ کوئی ایکسٹرا کام کروائیں گے. تو یہ بیسیکلی سب جو نیوزز ہیں نا وہ انٹر کنیکٹ ہوتی ہیں آپس میں نا. تو یہ جابس کی نیوز اتنی امپورٹنٹ ہے، یہ آپ کو ایک ملک کا جو ہے وہ پورا ایک خلاصہ بیان کر دیتی ہے کہ دیکھیں جاب جتنے مزدور آپ کے خوش ہوں گے نا تو اسی طرح آپ کو پتہ چلے گا کہ حکومت اچھا کام کر رہی ہے یو ایس کی، وہاں پہ زیادہ ویکنسیز ہیں جاب کی، لیبر سیکٹر خوش ہے. اور جو ہے ایک عام لیبر سیکٹر خوش ہوگا تو اس کا مطلب ہے ان سے اوپر جتنے بھی سیکٹر ہیں وہ بھی خوش ہیں. تو اس کا مطلب کہ ملک کی ترقی میں جو ہے نا یہ ان کی جو گورنمنٹ ہے وہ اچھا رول پلے کر رہی ہے اور ان کا ملک جو ہے وہ ترقی کر رہا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیں نا کہ اگر اب اس کی دیکھیں اب نیوز اگر پازیٹیو آئے گی، مثلا کہ جو آپ کو فور کاسٹ سے بہتر آئے گی یا فور کاسٹ بھی آئے گی، تو اس کا مطلب کہ آپ کا یو ایس ڈی جو ہے، جو ڈالر ہے، ڈالر انڈیکس ہے، وہ اسٹرانگ ہو رہا ہے. اب ایسا کوئی بھی ملک ہوگا جس کے اندر ترقی یافتہ کام ہو رہے ہیں، ترقی ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب کہ اس کی کرنسی بھی اسٹرانگ ہوگی. جب یو ایس ڈی اسٹرانگ ہوگا تو ظاہر سی بات ہے اب جب بھی ٹریڈ کریں گے یو ایس ڈی کے کسی بھی اگینسٹ پیئر میں، ظاہر سی بات ہے جب ایک پیئر اسٹرانگ ہوگا تو دوسرا پیئر آٹومیٹکلی ویک ہو جائے گا اس کے اگینسٹ. اگر آپ کو پتہ ہو کہ اس کی رپورٹ اچھی ہے، اس کا مطلب کہ آپ کا جو یو ایس ڈی ہے وہ اسٹرانگ ہے، تو اس کے اگینسٹ اگر آپ اسی طرح آپ ٹریڈ کر رہے ہوں جاپنیز ین کے اگینسٹ یو ایس ڈی میں، تو اس کا مطلب جاپنیز ین ویک ہوا ہے اور اس ٹائم پیریڈ کے اندر جو آپ کا ڈالر ہے وہ زیادہ اسٹرانگ ہو کے اس کے سامنے آ رہا ہے. تو اس کا مطلب کہ ڈالر کی پرائس بڑھ رہی ہے اور جاپنیز ین کی پرائس اس کے اگینسٹ کم ہو رہی ہے. تو اسی طرح اگر آپ کو یہ نیوز کو پڑھنا آ جائے، اس کو سمجھنا آ جائے، تو یہ آپ کے لیے ٹریڈنگ میں بہت ہیلپ فل ہے. اور دیکھیں فوریکس ٹریڈنگ کرنے کا یہ ایک بہت اچھا ایڈوانٹیج ہے کہ آپ صرف اپنے ہی ملک تک محدود نہیں رہتے، آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ ایکسپوجر ملتا ہے پوری دنیا کا. آپ کو پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں کون سے ملک میں کہاں پہ ترقی یافتہ کام ہو رہے ہیں، کن کا جو انڈیکس ہے وہ ویک ہو رہا ہے، کن کا انڈیکس اسٹرانگ ہو رہا ہے، کون سی کرنسی اسٹرانگ ہو رہی ہے، کون سی ویک ہو رہی ہے. ابھی جسی طرح اسی کے اندر اوپر جو سی پی آئی ڈیٹا ہے، سی پی آئی بیسیکلی سٹینڈ کرتا ہے کنزیومر پرائز انڈیکس سے. ابھی کنزیومر پرائز انڈیکس کیا ہے، کنزیومر اس پہ ڈیٹیل ویڈیو بنے گی، لیکن اس کو اگر ہم اس کو شارٹلی ڈسکرائب کریں تو وہ یہ چیز ہوگی کہ دیکھیں کنزیومر کے لیے جو بھی چیزیں جو کنزیوم کر رہا ہے، وہ کوئی چیز لے رہا ہے، وہ اس کو کتنی کم قیمت میں آسانی سے مل رہی ہے. ٹھیک ہے، اگر کنزیومر کے لیے کوئی بھی چیز، مثلا آپ اگر اپنے ملک میں دیکھیں تو یہاں پہ بیسک نیڈ آٹا، دال، چاول، یہ سب چیزیں دیکھیں، اگر یہ آپ کو سستے ریٹ میں مل رہے ہوں گے نا، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا جو لیبر انڈسٹری سے لے کے اوپر والا جتنا بھی اسٹرانگ انڈسٹری ہے، جتنا بھی مثلا کہ جو آپ کہہ لیں گے مڈل کلاس ہے، ہائر کلاس، اپر کلاس ہے، اگر آپ کی بیسک نیسیسٹی جو ہے، جو آپ کی بیسک مثلا کہ فوڈ ہے یا باقی چیزیں بھی آپ کی روزمرہ کی زندگی میں جو آ جاتی ہیں، وہ اگر آپ کو مناسب قیمت میں ایزی ایسیس میں ملے گی، مثلا کہ اگر اس کی سپلائی بھی اچھی ہے، پرائس بھی کم ہے، پرائس کنٹرول بھی ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا ملک خوشحال ہے. آپ کو مثلا کہ کوئی چیزیں اس طرح آپ کو ڈھونڈنی نہیں پڑ رہی، بھاگنا نہیں پڑ رہا چیزوں کے لیے، کوئی پرائز میں بہت زیادہ فلکچویشن نہیں ہے. تو اس کا مطلب کہ آپ کا جو آپ کی جو کنٹری ہے نا اس میں اچھا ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اچھے کام ہو رہے ہیں. تو یہ ایسے ساری نیوزز جو ہے ایک دوسرے سے انٹر ریلیٹ کرتی ہیں. ہوپ سو آپ کو اس جولٹس جاب اوپننگ کا اور تھوڑا سا جو سی پی آئی پہ جو آپ کو لائٹر نوٹ پہ کچھ تھوڑا سا سمجھایا ہے وہ آپ کو سمجھ آئی ہوگی. مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کر دیجیے گا. شکریہ، اللہ حافظ.